अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, जैसे कि आप देख सकते हैं मैं हूं आपका प्यारा मेज़बान आफाक अहमद आफाक एम व्लॉग्स पर हाजिर खिदमत हूं अपनी आज की एक और शानदार रिएक्शन वीडियो के साथ। जितने भी हमारे पाकिस्तानी पाकिस्तान के शहरों से, देहातों से, ओवरसीज़ कंट्री से हमारी वीडियो को देखते हैं, प्यार करते हैं, उन सबको मेरी तरफ से अस्सलामुअलैकुम। तो शुरू करते हैं आज की अपनी अमेजिंग वीडियो। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, जैसे कि आप देख सकते हैं मैं हूं आपका प्यारा मेज़बान आफाक अहमद आफाक एम व्लॉग्स पर हाजिर खिदमत हूं अपनी आज की एक और शानदार रिएक्शन वीडियो के साथ। जितने भी हमारे पाकिस्तानी पाकिस्तान के शहरों से, देहातों से, ओवरसीज़ कंट्री से हमारी वीडियो को देखते हैं, प्यार करते हैं, उन सबको मेरी तरफ से अस्सलामुअलैकुम। आज हम एक और बहुत ही अजीम शहादत के ऊपर अपनी वीडियो रिएक्शन लेकर हाजिर हुए हैं। इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहजादे के हवाले से वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम, जिन्होंने 10 मुहर्रम के दिन अज़ान फजर के वक़्त करबला के मैदान में अपने जाम शहादत नोश फरमाई। आप एक बहुत ही ज़्यादा मुक़द्दस शख्सियत हैं। आज हम इस शहजादे के ऊपर अपनी वीडियो रिएक्शन बना रहे हैं। जितने भी हमारे नए आने वाले यूज़र हैं उनसे गुजारिश है जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए ताकि नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। और हमारे फेसबुक पेज जाकर ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। टिकटॉक, इंस्टा पे भी हमें फॉलो कर लीजिए, लिंक्स आपको बायो में मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं आज की अपनी अमेजिंग वीडियो। शहजादा अली अकबर की 2 चीज़ें पूरे अरब में मशहूर थीं, एक सखावत और दूसरी जंग। आप जनाब अब्बास के शागिर्द हुआ करते थे और 8 अलग अलग तरीकों से मैदान में जंग लड़ने पर महारत रखते थे। जनाब अब्बास अपने तमाम शागिर्दों में सबसे ज्यादा अली अकबर की तारीफ करते थे कि अगर जंग सीखनी है तो अकबर की जंग देखा करो, कैसे लड़ा जाता है ये नौजवानों में अकबर से बेहतर कोई नहीं जानता। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बचपन से ही अल्लाह के रसूल से बेपनाह मोहब्बत किया करते थे। रसूल खुदा इमाम हुसैन को अपने सीने पे सुलाया करते थे। रसूल अल्लाह की रहलत के बाद इमाम हुसैन अल्लाह से दुआ मांगते थे कि ऐ मेरे अल्लाह, मुझे ऐसा बेटा अता कर जो तेरे रसूल की शबीह हो। 11 शाबान 33 हिजरी 654 ईस्वी में अल्लाह पाक ने इमाम हुसैन को अपने रसूल की शबीह अता की। आपने जैसे ही शहजादे के चेहरे पे नूर देखा तो पेशानी को चूम के कहा, तू मेरा बेटा अली अकबर है। इमाम हुसैन अली अकबर से बेपनाह मोहब्बत किया करते थे। आपने दीन की तालीम अपने वालिद इमाम हुसैन से और बीबी ज़ैनब से हासिल की। बस आप बड़े होते गए और आप में सखावत का जज्बा हुआ करता था। रवायात में है 5 साल की उम्र में आपने अपने बाबा हुसैन से कहा, ऐ मेरे बाबा, मदीने में मुसाफिर बहुत आते हैं और वो खाने के लिए परेशान होते हैं। मैं चाहता हूँ अपने घर में एक ऐसा दस्तरखान लगाऊं जिस पे हर मुसाफिर, चाहे वो अपना हो या पराया, आके खाना खाए, आराम करे। इमाम हुसैन शहजादे को दावत देते हैं और दस्तरखान लगाते हैं। मदीने में शहजादा अली अकबर का दस्तरखान इतना मशहूर था कि जो भी मदीने में आता उसकी ये ख्वाहिश थी कि खाना हुसैन के शहजादे अकबर के पास खाएंगे। रसूल अल्लाह की शबीह की ज़ियारत भी हो जाएगी और खाना भी तनावुल करेंगे। बस आप जैसे ही बड़े होते गए तो मौला अली की गुर्बत, मौला हसन की गुर्बत देख के दिल ही दिल में ये सोचते थे कि ऐ अल्लाह, मुझे ऐसी ताकत अता कर कि मैं अल्लाह के दुश्मनों से लड़ सकूं। आपने इस बात का इजहार अपने दादा अली से किया तो मौला अली ने आपको 6 साल की उम्र में जनाब अब्बास के पास भेजा और कहा, ऐ अब्बास, आज से अकबर को जंग तुम सिखाओगे और उसको ऐसे तैयार करोगे कि जंग करने में इसका कोई सानी न रहे। और यूं जनाब अब्बास ने आपको तलवार पकड़ना सिखाई, जंग करना सिखाई, नेजा मारना सिखाया, तीर चलाना सिखाया। जैसे जैसे आपकी उम्र बड़ी होती गई
वैसे जंग में कोई भी आपके सामने खड़ा न हो पाता था। पूरा बनी हाशिम शहजादा अली अकबर पर फख्र करता था। आप जैसे जंग सीधे हाथ से लड़ते थे, वैसे ही तलवार उल्टे हाथ से पकड़ के दुश्मनों को मार सकते थे। आप यक वक्त 2 तलवारों के साथ लड़ सकते थे और नेजा मारने में, वार रोकने में कोई आपका सानी न था। आपकी पेशानी बड़ी और आंखें बेपनाह खूबसूरत हुआ करती थी और पलकें ऊपर की तरफ उभरी होती थी। होंठों का रंग लाल और उनकी शबीह गुलाब की पंखड़ियों जैसी थी। आपके बाल बहुत ही नरम, आपका रंग नूर की मानत था और चेहरा इतना खूबसूरत हुआ करता था कि जो भी आपको देखता वो देखता ही रहता था। जब भी आप बाहर निकलते तो आपकी माँ आपका चेहरा ढांप लेती थी ताकि मेरे बेटे अकबर को नजर न लगे। बस जैसे ही सादात पर गुर्बत आई, आपने मदीना छोड़ा, मक्के की तरफ हिजरत की और जब मक्के में भी हज के दौरान अहल बैत को शहीद करने का यजीद ने इरादा किया तो आप मक्के से कूफा की तरफ सफर करने लगे। जब मौला हुसैन मक्के से कूफे का सफर कर रहे थे तब कूफे के गवर्नर उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ने उमर बिन साद से कहा, मैंने सुना है बनी हाशिम के जवानों से बहादुर अरब की सरजमीन पे कोई नहीं। उमर बिन साद कहता है, इसमें कोई शक नहीं, बनी हाशिम में अब्बास और अकबर का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। और हुसैन के लिए मैंने खुद सुना है, इमाम अली बार बार कहते थे कि मेरे तमाम बेटों में से सबसे अच्छी जंग हुसैन लड़ता है। उबैदुल्लाह ने कहा, मेरे पास यजीद का खत आया है और उस खत में वाज़े लिखा है, जो भी हुसैन को कत्ल करेगा वो जिस भी इलाके की हुकूमत मांगेगा मैं उसको दे दूंगा। ऐ उमर बिन साद, ये नई नई हुकूमत बनी है, नए गवर्नर आएंगे, अलग अलग इलाकों में अलग अलग गवर्नर मुंतखब किए जाएंगे। अभी खलीफा यजीद है, उसको राजी करो और एक ऐसा लश्कर बनाओ जो बनी हाशिम का मुकाबला कर सके। उमर बिन साद आस पास के बड़े बड़े बहादुरों को खत लिखता है और अलग अलग इलाकों की हुकूमत देने का वादा करता है। उस वक्त 21 बड़े बहादुर जिनकी बहादुरी अरब में मशहूर थी, उनमें से 13 बहादुर जिनका मद्दे मुकाबिल कोई नहीं होता, वो इमाम हुसैन से जंग करने के लिए तैयार होते हैं और यूं वो एक बड़ा लश्कर तैयार करता है। इमाम हुसैन का रास्ता रोकते हैं, पानी बंद करते हैं, यहाँ तक कि 10 मुहर्रम आ जाती है। सबसे पहले शहजादा अली अकबर इजाज़त मांगते हैं, इमाम हुसैन इजाज़त देते हैं। इमाम हुसैन के चाहने वाले तमाम असहाब कहते हैं, कैसे हो सकता है शबीह रसूल मैदान में जाए और हम बैठे रहें। बस एक एक शहीद होता जाता है। शहजादा अली अकबर, जनाब अब्बास और इमाम हुसैन सबके लाश खैमे में लाते जाते हैं। बस जब तमाम साथी शहीद हो गए, जनाब अब्बास भी नहर किनारे धोखे से कत्ल किए गए, तब मैदान में सिर्फ शबीह रसूल अली अकबर और इमाम हुसैन बचते हैं। शहजादे ने अपने बाबा हुसैन को देखा और कहा, बाबा अब मुझे रोकने वाला कोई नहीं, अब तो मुझे मैदान में जाने की इजाजत दी। इमाम हुसैन हाथों को बुलंद करके कहते हैं, ऐ मेरे अल्लाह, अब मैदान में उसको भेजता हूँ जो सीरत और सूरत में तेरे रसूल की शबीह है। अपने हाथों से जंग का लिबास पहनाते हैं और कहते हैं, अकबर खैमे में जाओ, अपनी माँ ज़ैनब, अपनी माँ उम्मे लैला से मिल लो। शहजादा खैमे में जाता है। जैसे ही बीबियों को मालूम होता है कि शबीह रसूल इजाज़त लेने के लिए खैमे में आए हैं, तमाम बीबियां खैमे में आ जाती हैं और अली अकबर से अलविदा करती हैं। शहजादा सबको कहता है कि मैं अपने नाना के दीन पे कुर्बान होने जा रहा हूँ, दुआ करो कि मेरी कुर्बानी मेरा अल्लाह कबूल करे। बस मैदान में आते हैं। इमाम हुसैन अपने जवान बेटे अकबर से बेपनाह मोहब्बत किया करते थे। जैसे अली अकबर का घोड़ा मैदान की तरफ जाता, इमाम हुसैन धीरे धीरे पीछे आते जाते। अली अकबर को महसूस हुआ कि पीछे मेरा बाबा आ रहा है। अकबर घोड़े को रोक लेते हैं, नीचे उतरते हैं और फरमाते हैं, ऐ मेरे बाबा, आप मेरे घोड़े के पीछे चलते हैं, ये मुझे गवारा नहीं, आप यहीं ठहरे, मैं मैदान में जाता हूँ। इमाम हुसैन फरमाते हैं, मैं तो कुछ देर और शबीह रसूल की ज़ियारत करना चाहता था। ऐ अकबर जाओ, अल्लाह तुम्हारा निगहबान है। मैदान में शहजादा अली अकबर आते हैं
عمر بن سعد کہتا ہے عباس کو تو دھوکے سے ہم نے قتل کر دیا، اب اکبر کا مقابلہ کون کرے گا؟ وہ جو بہادر جس کو الگ الگ جگہوں کی حکومت کی لالچ دی گئی تھی، ان کو میدان میں لانے کے لیے کہا جاتا ہے۔ طارق کے بیٹے جن کا ثانی بہادری میں کوئی نہ تھا، ایک ہی وار میں علی اکبر ان کو مار دیتے ہیں۔ جب اپنے 7 بیٹوں کا لاش طارق دیکھے تو وہ فوراً اٹھتا ہے اور 7 کھڑے اونٹ کی ٹانگیں کاٹ لیتا ہے اور میدان میں آ کے کہتا ہے اے بچے، اب تیرا مقابلہ طارق سے ہے، وہ جو جانوروں کو باندھنے کے لیے رسی کا استعمال نہیں کرتا۔ فوج یزید خوشی سے جھومتی ہے اور یہاں علی اکبر کہتا ہے اے طارق، یہ بھی یاد رکھ اب تیرا مقابلہ علی کے پوتے علی سے ہے، آ میدان میں تمہیں خندق یاد دلاتا ہوں۔ اور پھر وہ میدان میں آتا ہے، تلوار اٹھاتا ہے، دوڑ کے شہزادے کے پاس جاتا ہے اور وار کرتا ہے۔ شہزادہ وہ وار روکتا ہے، طارق دوسرا وار کرتا ہے، علی اکبر روکتا ہے۔ جب تیسرا وار کرنے کے لیے تلوار اٹھائے تو علی اکبر اس کے کندھے پہ ایسا وار کرتا ہے کہ وہ پورا کا پورا بازو زمین پہ گر جاتا ہے۔ پوری فوج حیران ہو جاتی ہے اور وہاں امام حسین مرحبا مرحبا اکبر فرماتے ہیں۔ طارق تڑپنے لگتا ہے، کوشش کرتا ہے کہ اپنے دوسرے ہاتھ سے تلوار پکڑ کر اکبر پہ وار کرے۔ علی اکبر اس کی گردن پہ وار کرتے ہیں اور اس کا سر آسمان میں پرواز کرتا ہے۔ یہ دیکھ کے یزید کے بڑے بڑے بہادر ہل جاتے ہیں کہ صرف اس 18 سال کے جوان نے طارق جیسے اتنے بڑے بہادر کو مار دیا۔ سب لرزنے لگتے ہیں۔ اس کے بعد عزیر، حارث بن قیس، شعیب بن عقبہ، باری باری وہ 13 کے 13 بڑے بہادر آتے ہیں جن کو الگ الگ علاقوں کی حکومت کا عمر بن سعد نے وعدہ کیا تھا۔ سب رفتہ رفتہ فنار ہو جاتے ہیں۔ تاریخ نے لکھا عمر بن سعد جتنے بڑے بڑے بہادر امام حسین سے جنگ کرنے کے لیے میدان میں لایا تھا، ان تمام بہادروں کو علی اکبر نے فنار کر دیا تھا۔ تبھی امام حسین کے مد مقابل فوج مل کے حملہ کرتی ہے، کیونکہ کوئی ایسا بہادر بچا ہی نہیں جس کو علی اکبر نے مار نہ دیا ہو۔ عمر بن سعد نے جیسے ہی دیکھا کہ ہمارے بڑے بڑے بہادر مر گئے تو وہ کہتا ہے 7,000 کا لشکر ایک ساتھ اکبر پہ حملہ کرے۔ علی اکبر پہ ایک ساتھ 7,000 کا لشکر حملہ کرتا ہے۔ علی اکبر شیر کی طرح لڑتے ہیں اور ان کو فنار کرتے ہیں۔ پورا لشکر ہل جاتا ہے۔ آپ کو پیاس لگتی ہے، آپ پلٹ کے اپنے بابا کے پاس آتے ہیں۔ امام حسین کہتے ہیں مرحبا اکبر مرحبا، تو نے تو مجھے آج اپنے بابا علی کی یاد دلا دی۔ شہزادہ علی اکبر فرماتے ہیں بابا، اگر مجھے تھوڑا سا پانی مل جائے تو اس پورے لشکر کو فنار کر کے آپ کو دکھاؤں گا۔ امام حسین شہزادے کی پیاس کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں اے اکبر، میں ہمیشہ دعا مانگتا تھا کہ اکبر مجھ سے کچھ مانگے اور میں اکبر کو دوں، لیکن آج اللہ کا امتحان ہے، تیرے بابا کے پاس پانی نہیں، تو اپنی زبان میرے منہ میں ڈال، شاید تجھے تھوڑا سا سکون ملے۔ شہزادہ علی اکبر اپنی زبان امام حسین کے منہ میں ڈالتے ہیں اور رونا شروع کرتے ہیں اور کہتے ہیں بابا، آپ کا منہ تو مجھ سے بھی زیادہ خشک ہے۔ امام حسین فرماتے ہیں جا میرے بچے، میدان میں جا، تمہارے نانا حوض کوثر کے ساتھ تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ علی اکبر میدان میں اب جو جائے، عمر بن سعد نے کہا یہ 7,000 8,000 کے لشکر کی بات نہیں، ہم مل کے اکبر پہ حملہ کرتے ہیں، اور تیر چلانے والوں اکبر پہ دور سے تیر چلانا شروع کر دو۔ جیسے علی اکبر میدان میں آتے ہیں، ایک طرف سے ہزاروں کا لشکر شہزادے پہ تیر چلاتا ہے اور کچھ شہزادے پہ پیچھے سے وار کرتے ہیں، کچھ آگے سے وار کرتے ہیں۔ آپ جس بھی طرف گھوڑا موڑیں وہ لشکر بھاگنا شروع ہو جائے، لیکن پیچھے سے تیر چلانے والے نہ رکیں۔ بس اتنی دیر میں کچھ تیر آپ کے چہرے کو لگنے لگتے ہیں۔ آپ جیسے ہی تیر روکنے کے لیے ہاتھوں کو چہرے پہ کرتے ہیں تو مرہ آپ کے سر پہ وار کرتا ہے، آپ کا سر زخمی ہو جاتا ہے۔ فوج یزید جھومنا شروع کرتی ہے۔ علی اکبر جیسے ہی اپنا ہاتھ اپنے سر پہ رکھتے ہیں، وہی ظالم علی اکبر کے سینے پہ برچھی مارتا ہے اور پیچھے سے توڑ دیتا ہے اور کہتا ہے اب دیکھتے ہیں حسین اس برچھی کو کیسے نکالے گا۔ شہزادہ گھوڑے کی زین سے زمین پہ آتا ہے، فوج جھومنا شروع کرتی ہے۔ امام حسین نے جیسے ہی دور سے دیکھا کہ شبیہ رسول زمین پہ گر گئے ہیں، آپ نے کہا اے اکبر،
آپ کے بعد مجھے نظر نہیں آتا۔ کچھ قدم میدان کی طرف چلتے ہیں، گر جاتے ہیں۔ یہ منظر دور سے علی اکبر کے گھوڑے عقاب نے دیکھا۔ وہ دوڑ کے مولا حسین کے پاس آتا ہے اور مولا حسین کو سہارا دے کے علی اکبر کے پاس لاتا ہے۔ امام حسین نے شبیہ رسول کو دیکھا اور فرمایا، اے اکبر، اپنی دونوں باہیں میری گردن میں ڈالو، میں تمہیں خیمے میں لے کے جاتا ہوں۔ شہزادے نے ایک ہاتھ امام حسین کے کندھے پہ رکھا اور دوسرا ہاتھ شہزادے کا سینے پر تھا۔ امام حسین نے کہا، بیٹا کیا سینے میں تکلیف ہے؟ علی اکبر فرماتے ہیں، ہاں بابا، ایک ظالم نے برچھی ماری ہے۔ امام حسین نے جیسے ہی شہزادے کا ہاتھ ہٹایا تو دیکھا وہ برچھی شہزادے کے کلیجے میں لگی ہوئی تھی۔ آپ علی اکبر کو زمین پہ لیٹاتے ہیں اور فرماتے ہیں، اے میرے دادا ابراہیم، آج میں اپنا اسماعیل اللہ کے دین پہ قربان کر رہا ہوں۔ ایک ہاتھ برچھی پہ رکھتے ہیں، دوسرا ہاتھ زمین کربلا پہ رکھتے ہیں۔ اللہ کا نام لے کے جیسے ہی برچھی نکالتے ہیں تو برچھی کے ساتھ علی اکبر کا کلیجہ امام حسین کے ہاتھوں میں آ جاتا ہے۔ علی اکبر تڑپنے لگتے ہیں۔ امام حسین فرماتے ہیں، اے اللہ، میں نے تیرے دین کے لیے اپنا بیٹا اکبر قربان کر دیا۔ تو محترم ناظرین، جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ یہ تھا شہزادہ علی اکبر کی شہادت پر ایک کار واقعہ جو ہم نے سماعت فرمایا۔ اس میں بہت کچھ دیکھنے کو ملا۔ عمر بن سعد کی بختی دیکھنے کو ملی شہزادہ علی اکبر کے اوپر۔ جب وہ بھالا یا نیزہ چلایا گیا تو جب امام علی مقام نے وہ نیزہ نکالنے کی کوشش کی تو حضرت شہزادہ علی اکبر کا کلیجہ بھی اس کے ساتھ باہر آ گیا۔ یہ واقعہ سن کر کوئی بھی اہل ایمان بندہ ہوگا اس کا بھی کلیجہ منہ کو آئے گا۔ شہزادہ علی اکبر وہ واحد ہستی ہیں کربلا کی جو شبیہ رسول تھے، جن کا چہرہ دیکھ کر اہل ایمان دیکھتے تھے کہ ہمیں حضور کی زیارت ہو رہی ہے۔ یہ وہ واحد ہستی ہیں اپنے گھوڑے سے زمین پر تشریف لائے۔ ہم تو یہ نہیں بول سکتے کہ وہ گھوڑے سے نیچے گر گئے، ہم تو احترام میں بولیں گے کہ گھوڑے سے نیچے تشریف لے آئے۔ ان کا جو درد کی کیفیت ہوگی وہ میں اور آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے، اور خیموں میں ان کی والدہ کا کیا عالم ہوگا اور اس کے بعد تمام بیبیوں کا کیا عالم ہوگا۔ یقیناً شبیہ رسول کا ایسے ظالمانہ ان کو شہید کرنا یہ اسلامی تاریخ میں ایک بہت ہی دردناک واقعہ ہے۔ شہزادہ علی اکبر کی یہ داستان سن کر ہمیں تو الفاظ نہیں مل رہے کہ ہم کیا الفاظ چناؤ کریں اور کیا بولیں۔ بس آپ سے اجازت چاہوں گا، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ہمیں فیس بک، ٹک ٹاک، انسٹا پر فالو کر لیجئے۔ لنکس آپ کو بائیو میں مل جائیں گے۔ کل کی ایک اور شاندار امیزنگ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ سے حاضر ہوتا ہے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان آفاق احمد کو آفاق ولاگ سے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔